अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर बट। दोस्तों, गुज़िश्ता साल 31 अक्टूबर को एक बहरी जहाज़ कराची पोर्ट से रवाना हुआ। यह जहाज़ इंडियन ओशन में सफ़र करता हुआ श्रीलंका के करीब पहुंचा, जिसका मतलब था कि यह श्रीलंका के किसी पोर्ट पर लंगरअंदाज होगा। दूसरी सूरत यह थी कि इसकी मंजिल मलेशिया या सिंगापुर जैसी फॉर ईस्ट एशियन कोई रियासत होगी। दोस्तों, ना ये श्रीलंका रुका और ना ही मलेशिया की तरफ रवाना हुआ। गैर मुतवक्के तौर पर इसने श्रीलंका क्रॉस करते ही बे ऑफ बंगाल में उल्टे हाथ टर्न ले लिया। ये एक नाकाबिले यकीन मंजर था। इसकी वजह थी कि इससे पहले तारीख में कभी कराची से जाने वाला जहाज़ इस जानिब नहीं मुड़ा था। इंडिया भी कराची से निकलते ही इस जहाज़ पर मुसलसल नज़र रखे हुए था। माल बरदार ये जहाज़ रूटीन की स्पीड पर आगे बढ़ता रहा और 11 नवंबर को बांग्लादेश के चिटागांग पोर्ट पर पहुंच गया। जी हाँ, आपने सही सुना। 1971 में बांग्लादेश बनने के बाद ये पहला तारीखी लम्हा था जब पाकिस्तान से डायरेक्ट कोई बहरी जहाज़ इसकी बंदरगाह पर आया था। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक ये जहाज़ सामान से भरे 20 फुट के 370 कंटेनर लेकर कराची से चिटागांग पहुंचा था। ये कंटेनर सनती खाम माल और खाने पीने की अशिया से भरे थे। इन अशिया में प्याज, खजूरें, कारों के स्पेयर पार्ट्स, मार्बल ब्लॉक्स, जिप्सम, कॉपर वायर और केमिकल्स की भारी मिक़दार शामिल थी। ये दोनों ब्रादर मुल्कों में दोस्ती और ताउन के एक नए दौर का नुक्ताए आगाज़ था। सवाल ये है कि 53 साल तक पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान ये डायरेक्ट रूट पहले क्यों इस्तेमाल नहीं हो सका। 2024 में ऐसा क्या हुआ कि 53 साल से जमूद का शिकार रिश्तों में फिर से गर्मजोशी नज़र आने लगी। दोनों मुल्कों में नफरत की आग को भड़काने का जिम्मेदार कौन कौन था। हसीना वाजिद के इंडिया फरार होने के बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश कैसे कुदरती तौर पर करीब आना शुरू हो गए। दोनों मुल्कों के किस तरह इक्तसादी, सियासी, अस्करी और माशरती ताल्लुकात गहरे कर सकते हैं। वो कौन हैं जिससे पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते ताल्लुकात को ख़तरा लाहक हो सकता है। आज इस वीलॉग में हम ऐसे तमाम सवालों के जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। दोस्तों, बात शुरू करते हैं अगस्त 2022 से। इस साल 23 जून को चीन ने पाकिस्तान को दिए गए 4 बहरी जंगी जहाज़ों का दूसरा जहाज़ पाकिस्तानी हुकाम के हवाले किया। अपने पहले सफ़र पर ही PNS तैमूर नामी इस जहाज़ ने मलेशिया और कंबोडिया के साथ मुश्तरका जंगी मशकों में हिस्सा लिया। दोस्तों, जिन मुल्कों के साथ समंदर लगता है, इन सब की नेवी फोर्स भी होती है। नेवी के जंगी जहाज़ दूसरे मुल्कों के खैर सलाली दौरे करते रहते हैं। PNS तैमूर ने मशकों के बाद ऐसे ही खैर सगाली दौरे और फ्लैग शोइंग के लिए चिटागांग भी जाना था। जहाज़ ने बांग्लादेशी नेवी से चिटागांग पोर्ट पर लंगरअंदाज होने की इजाज़त मांगी। शेख हसीना वाजिद की हुकूमत ने जहाज़ को इजाज़त देने से इनकार कर दिया। PNS तैमूर ने इजाज़त ना मिलने के बाद श्रीलंका का रुख किया और कोलंबो पोर्ट पर लंगरअंदाज हो गया। ये वाक़या शेख हसीना की पाकिस्तान से मुखालफत और इनकी हुकूमत पर इंडियन असर रसूख का पता देती है। और फिर 5 अगस्त 2024 का तारीखी दिन आ पहुंचा। बांग्लादेश में जारी तलबा एहतजाज ने शेख हसीना वाजिद को इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया। वो हेलीकॉप्टर में बैठकर तवक्को के ऐन मुताबिक इंडिया फरार हो गई। हसीना वाजिद की बतौर प्राइम मिनिस्टर जहरीली सियासत से कोई भी महफूज नहीं था। उन्होंने नोबल इनाम याफ्ता माहिर मुआशियात डॉक्टर मोहम्मद यूनुस पर भी 100 से ज़्यादा मुकदमात दर्ज करा रखे थे। अदालतों पर इल्ज़ाम था कि वो हसीना हुकूमत की हर फैसले पर रबर स्टैंप लगाने का काम कर रही हैं। एक मुकदमे में डॉक्टर यूनुस को 6 माह कैद की सज़ा भी सुनाई जा चुकी थी। जिस वक्त हसीना वाजिद को जान बचाकर इंडिया भागना पड़ा, उस वक्त डॉक्टर यूनुस इसी मुकदमे में रिहाई के बाद फ्रांस में थे। बांग्लादेशी सदर मोहम्मद शहाबुद्दीन ने डॉक्टर यूनुस को अबूरी हुकूमत का चीफ एग्जीक्यूटिव मुकर्रर कर दिया। डॉक्टर यूनुस का कहना था कि बांग्लादेश ने एक नया विक्ट्री डे तख्लीक किया है। इस विक्ट्री डे पर सिर्फ एक मुतकब्बर, जालिम, जाबर और जमहूरी आज़ादियाँ ख़त्म कर देने वाली हुक्मरान का ही खात्मा नहीं हुआ। इस दिन बांग्लादेश में इंडियन मुदाखलत का खात्मा भी होना शुरू हो गया। इंडिया और हसीना वाजिद के पाकिस्तान दुश्मनी मुश्तरका मुफाद था। तलबा तहरीक ने सिर्फ हसीना को नहीं बल्कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान खड़े
انڈیا کو بھی نکال کر باہر کر دیا۔ اس کا ثبوت بنگلہ دیش میں نئی حکومت آنے کے بعد سے ہونے والے واقعات ہیں، جن کا آج ہم جائزہ لیں گے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تجارت پہلے بھی جاری تھی، لیکن یہ ڈائریکٹ نہیں تھی۔ پاکستانی سامان کو پہلے دبئی یا سری لنکا جانا پڑتا، اس کے بعد یہ بنگلہ دیش پہنچتا۔ اسی طرح بنگلہ دیشی سامان کو پہلے ان دو مقامات سے ہو کر پاکستان پہنچنا نصیب ہوتا۔ پاکستان سے بنگلہ دیش کو کنسٹرکشن مٹیریل، ٹیکسٹائل پروڈکٹس، کاٹن، کیمیکلز، سبزی، فروٹ، چاول اور دیگر زرعی اجناس بھی ایکسپورٹ کی جاتی ہیں۔ پاکستانی ڈیزائنرز کے لیڈیز گارمنٹس، جیولری اور میک اپ پروڈکٹس بھی بنگلہ دیش میں کافی اچھی خاصی مانگ رکھتے ہیں۔ جو راستہ پہلے استعمال کیا جاتا تھا، اس پر 20 سے 25 دن لگ جاتے تھے۔ دوسرا، حسینہ واجد نے سن 2009 میں پاکستانی پروڈکٹس پر پابندیاں لگائی تھیں اور بہت سی پروڈکٹس کو ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا تھا۔ ریڈ لسٹ کا مطلب تھا کہ پاکستان سے بنگلہ دیش پہنچنے والی ہر چیز کی سختی سے چیکنگ کی جائے گی۔ اس عمل میں کئی ہفتے پاکستانی سامان بنگلہ دیشی بندرگاہوں پر پھنسا رہتا۔ اس کے باعث سبزیوں، فروٹس اور دوسری اجناس کو تازہ رکھنے پر اخراجات بڑھ جاتے اور تاجروں کو نقصان برداشت کرنا پڑتا۔ اب نہ حسینہ واجد رہیں، نہ ریڈ لسٹ، نہ لمبے فاصلے، نہ زیادہ خرچے۔ اب پاکستانی پروڈکٹس کم قیمت میں بنگلہ دیش پہنچیں گی، مارکیٹ میں ان کی قیمت کم ہوگی اور ان کی مانگ میں اضافہ ہوگا۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ انڈیا کو چٹاگانگ سی پورٹ میں کیا دلچسپی ہے؟ انڈیا کے لیے بنگلہ دیش کا چٹاگانگ سی پورٹ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ یہ سمجھنے کے لیے ہمیں انڈیا اور بنگلہ دیش کے نقشوں کا جائزہ لینا ہوگا۔ یہ دیکھیے، بنگلہ دیش کی مشرقی سرحدوں کے اس پار انڈیا کی 7 ریاستیں واقع ہیں۔ ان میں تری پورہ، میزورم، منی پور، میگھالیہ، آسام، ناگالینڈ اور اروناچل پردیش شامل ہیں۔ یہ 7 ریاستیں لینڈ لاکڈ ہیں، یعنی انہیں کسی بھی طرف سے سمندر نہیں لگتا۔ ان کے ایک طرف بنگلہ دیش، دوسری طرف میانمار، تیسری طرف چائنا اور چوتھی طرف بھوٹان ہے۔ یہ تمام ریاستیں ریاست ویسٹ بنگال کی اس باریک پٹی کے ذریعے انڈیا سے جڑی ہیں، جسے چکن نیک کہا جاتا ہے۔ سڑک کے راستے ان ریاستوں تک مال پہنچانا کافی مہنگا پڑتا ہے۔ چٹاگانگ بندرگاہ ان تمام انڈین ریاستوں کے لیے تجارت کا اہم رستہ ہے۔ اس اقتصادی فائدے کو مد نظر رکھتے ہوئے انڈیا اور بنگلہ دیش کے درمیان چٹاگانگ سی پورٹ پر بات چیت ہوتی رہی۔ اپریل 2022 میں انڈین فارن منسٹر جے شنکر نے ڈھاکہ میں اس وقت کی پرائم منسٹر شیخ حسینہ واجد سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران بھی چٹاگانگ سی پورٹ پر گفتگو ہوئی۔ اس ملاقات میں حسینہ واجد نے چٹاگانگ سی پورٹ انڈیا کو پیش کر دیا۔ اس ملاقات کے ایک سال بعد 30 اپریل 2023 کو بنگلہ دیش نے انڈیا کو چٹاگانگ اور مونگلا کے سی پورٹ استعمال کرنے کی اجازت دے دی۔ اس کے ساتھ ہی ویسٹ بنگال کی ہلدیا پورٹ سے چٹاگانگ پورٹ پر رابطہ بن گیا۔ انڈیا کو اپنی شمال مشرقی ریاستوں تک سمندری راستے سے آسان رسائی مل گئی۔ یہی وجہ ہے کہ چٹاگانگ پورٹ پر پاکستان کی ڈائریکٹ ٹریڈ ایکٹیویٹیز نے انڈیا کو پریشان کر دیا ہے۔ انڈین میڈیا نے پاکستان بنگلہ دیش بڑھتے ہوئے تجارتی تعلقات کو دیکھتے ہی پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ اسی سلسلے میں 13 دسمبر 2024 کو NDTV نے ایک من گھڑت سٹوری پبلش کی۔ اس میں الزام لگایا گیا کہ بنگلہ دیشی تاجروں کو پاکستان سے اشیاء امپورٹ کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی اس پروپیگنڈا سٹوری کی وجہ اور اپنے چھپے ہوئے مقاصد بھی کلیئر کر دیے۔ آگے چل کر سٹوری میں لکھا گیا کہ انڈیا حسینہ واجد کے ساتھ قریبی تعلقات کے باعث چٹاگانگ سی پورٹ پر ہونے والی سرگرمیوں پر نظر رکھتا تھا۔ ایک اور اخبار دی اکنامک ٹائم نے پریشانی ظاہر کی ہے کہ بنگلہ دیشی حکام انڈیا کو چٹاگانگ اور مونگلا تک رسائی دینے کے معاہدے پر نظر ثانی کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ دوستو، ان بندرگاہوں کے علاوہ بھی حسینہ واجد حکومت نے 6 جون 2015 کو انڈیا کے ساتھ ایک تجارتی معاہدہ کیا تھا۔ اس معاہدے میں دونوں ملکوں نے ایک دوسرے کو اسپیشل ٹریٹمنٹ دینے کا وعدہ کیا۔ اسی ایگریمنٹ میں ایک دوسرے کی آبی گزرگاہیں، سڑکیں اور ریلوے استعمال کرنے کا معاہدہ بھی کیا گیا۔ حسینہ واجد نے انڈیا سے بے تحاشا امپورٹس کی اجازت دے رکھی تھی اور دوسری جانب پاکستانی امپورٹس کو ریڈ لسٹ میں ڈال رکھا تھا۔ اس بات کا اندازہ انڈیا اور پاکستان کی بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت کے سائز سے لگایا جا سکتا ہے۔ بنگلہ دیش اس وقت جنوبی ایشیا میں انڈیا کا سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر ہے۔
सन 2023-24 के दौरान बांग्लादेश ने इंडिया के 11 अरब डॉलर की अशिया खरीदी और इसके मुकाबले में पाकिस्तान से सन 2023 के दौरान इसने सिर्फ 69 करोड़ डॉलर की अशिया मंगवाई। बाज़ तज्ज़ियाकार समझते हैं दोनों ममालिक के दरमियान तल्ख़ मादी की यादें किसी न किसी सतह पर मौजूद रहेंगी। ख़ास तौर पर बांग्लादेश की जानिब से पाकिस्तान से माफ़ी का मुतालबा इतना ही पुराना है जितना बांग्लादेश का वजूद। माजी में कई ममालिक दूसरे ममालिक कम्युनिटी या शख्सियात से माफ़ी मांग चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया के असली और कदीम बाशिंदों को एबोरिजिनल्स कहा जाता है। दूसरे मुल्कों से आने वाले सफ़ेद फार्म बाशिंदों ने इनके वतन पर कब्ज़ा करके इन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े। ये इसी तर्ज का जबर था जो अमेरिका में सफ़ेद फार्मों ने अमेरिका के असली और कदीमी बाशिंदों रेड इंडियंस पर किया था। 1910 से 1970 की दहाई तक एबोरिजिनल्स के हर 100 में से 33 बच्चे ज़बरदस्ती उठा लिए जाते थे। इन्हें मुख्तलिफ इदारों में डालकर सफ़ेद फार्म ख़ानदानों के साथ रहने के लिए तैयार किया जाता था। इन बच्चों को ऑस्ट्रेलिया की स्टोलन जनरेशंस यानी चुराई गई नस्लें कहा जाता है। इस तस्वीर में दाएं जानिब आगे खड़ी लॉरेन पीटर्स को भी 4 साल की उम्र में इसकी मां से अलग कर दिया गया था। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत के बनाए गए तहकीकाती कमीशन ने 1997 में अपनी रिपोर्ट में इस अमल को नस्ल कुशी करार दिया। ऑस्ट्रेलिया ने एबोरिजिनल के साथ गैर इंसानी सलूक पर माफ़ी मांगी। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म केविन रुड ने ऑस्ट्रेलियाई पार्लियामेंट से खिताब करते हुए ये माफ़ी मांगी। To the mothers and the fathers, the brothers and the sisters, for the breaking up of families and communities, we say sorry. इस मौका पर इसी बच्ची लॉरेन पीटर्स ने वज़ीर-ए-आज़म को एबोरिजिनल्स का रवायती तोहफा पेश किया। ऑस्ट्रेलिया की तरह जर्मनी ने 5 साल कबल एक मुल्क से माफ़ी मांगी। इस माफ़ी की वजह सेकेंड वर्ल्ड वार में नस्ल कुशी और कत्ले-आम था। इस मोहलिक जंग का आगाज़ जर्मनी के पोलैंड पर हमले से हुआ। जर्मन फौज ने पोलैंड की कुल आबादी का 5वां हिस्सा कत्ल कर दिया था। पोलैंड में 60 लाख के करीब कत्ल होने वालों में बड़ी तादाद आम शहरियों की थी। जर्मन फौजियों ने इन्हें जंगी जराइम का निशाना बनाया। हॉलोकॉस्ट में हिटलर के जुल्म का निशाना बनने वाले ज़्यादातर यहूदी पोलैंड से ही ताल्लुक़ रखते थे। 1 सितंबर 2019 को सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होने की 80वीं बरसी मनाई गई। इस मौका पर जर्मनी ने पोलैंड पर किए गए जुल्म से माफ़ी मांगी। इस मकसद के लिए जर्मन सदर फ्रैंक वाल्टर खुद चलकर पोलैंड गए और जर्मनी की तरफ से पोलिश कौम से माजरत की। I bow to victims of the attack in Berlin. I pay tribute to the Polish victims of German tyranny, and I ask for forgiveness. 1995 में बोस्निया जंग के दौरान मुसलमानों का बेरहम कत्लेआम किया गया। हुआ कुछ यूँ कि जंग के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा ने बोस्निया के सब्रनेका टाउन को सेफ जोन करार दिया था। इसका मतलब था यहाँ पनाह लेने वाले किसी शहरी को कोई फ़ौज नुकसान नहीं पहुँचा सकती। अक़वाम मुत्तहिदा ने सब्रनेका की सिक्योरिटी अपनी अमन फ़ौज के हवाले की, जो हॉलैंड के फ़ौजियों पर मुश्तमिल थी। सर्ब नस्ल के फ़ौजियों ने 11 जुलाई 1995 से 31 जुलाई तक टाउन में मौजूद 8,372 मुसलमान मर्दों और लड़कों को कत्ल किया। इन्हें कत्ल करके इज्तिमाई कब्रों में दफनाया जाता रहा। सब्रनेका की सिक्योरिटी पर मामूर हॉलैंड के फ़ौजी मुसलमानों की नस्ल कुशी रोकने में नाकाम रहे। ये कत्लेआम इंटरनेशनल कम्युनिटी में हॉलैंड के लिए एक बहुत बड़ी शर्मिंदगी बन चुका है। 11 जुलाई सन 2022 को हॉलैंड ने मुसलमानों के कत्लेआम पर बोस्निया से माफ़ी मांग ली। डच डिफेंस मिनिस्टर कासा ओलैंग्रेन ने सब्रनेका कत्लेआम की बरसी के मौके पर बोस्निया हर्ज़ेगोविना का दौरा किया। वो नस्ल कुशी का निशाना बनने वालों की कब्रिस्तान में गईं और हॉलैंड की जानिब से बोस्निया हर्ज़ेगोविना से माफ़ी मांगी। दोस्तों, ये सारी बातें बताने का मकसद है कि इन माफ़ियों से क्या फ़र्क पड़ा। क्या अब माफ़ी मांगने वाले का कद छोटा हो गया? क्या इंटरनेशनल लेवल पर इन मुल्कों की इज़्ज़त में कोई कमी आ गई, या क्या इन्हें कोई जंगी, इक़्तिसादी या सियासी नुकसान उठाना पड़ा? इन तमाम सवालों का जवाब है कि इन माफ़ियों ने इन मुल्कों की इज़्ज़त में इजाफ़ा किया। ऑस्ट्रेलिया ने बड़ा भाई बनकर अपने ही लोगों से माफ़ी मांगी और इन्हें सीने से लगा लिया। अगर 1971 के वाक़यात पर पाकिस्तान बड़ा भाई बनकर बांग्लादेश से माफ़ी मांग ले, इसे सीने से लगा ले, तो क्या होगा? पाकिस्तान की इज़्ज़त कम होगी, ना इसे कोई नुकसान पहुँचेगा। ये माफ़ी बांग्लादेश के ज़ख्मों पर मरहम का काम करेगी। दोनों मुल्क पहले से कहीं ज़्यादा करीब आ जाएंगे। कुर्बतों के एक नए सिलसिले का आगाज़ होगा।
انڈیا افغانستان کے ساتھ تعلقات مسلسل گہرے کرتا جا رہا ہے۔ اس قربت کا افغانستان اور پاکستان کے تعلقات پر منفی اثر سامنے آیا ہے۔ پاکستان کے لیے بنگلہ دیش کے ساتھ قریبی تعلقات پاکستان کے لیے اسٹریٹجیکلی فائدے میں ہیں۔ یہ دونوں ملکوں کی معیشت اور دفاع کے لیے انتہائی مفید ثابت ہو سکتے ہیں۔ چین کے پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا اور نیپال کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات انڈیا کو حد میں رکھنے کا کام کر سکتے ہیں۔ انڈیا کی پاکستان کو تنہا کرنے کی کوششیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ بھارت کے چاروں جانب واقع ملکوں کے ساتھ پاکستان کے گہرے تعلقات انڈیا کو علاقائی سطح پر تنہا کر سکتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کئی دہائیوں تک معافی کو بنیاد بنا کر پاکستان کے خلاف نفرت کی آگ بھڑکاتی رہی ہیں۔ اس آگ کو بھڑکانے کا مقصد سیاسی فائدہ حاصل کرنا تھا۔ 2015 کے بعد شیخ حسینہ واجد نے جماعت اسلامی کے متعدد رہنماؤں کو پھانسی چڑھا دیا۔ ان پر 1971 کی جنگ میں جنگی جرائم کرنے کا الزام عائد کیا گیا۔ پاکستان نے ان پھانسیوں پر کڑی تنقید کی تو حسینہ واجد نے پاکستانیوں پر سفری پابندیاں عائد کر دیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چیف ایگزیکٹو بنگلہ دیش محمد یونس کی ملاقات 19 دسمبر 2024 کو کاہلا میں ہوئی۔ دونوں رہنما D8 سمٹ میں شرکت کے لیے مصر گئے تھے۔ اس ملاقات کے بعد دونوں ممالک کے رابطے میں تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ بنگلہ دیشی فوج کے سیکنڈ ان کمانڈ پرنسپل اسٹاف آفیسر لیفٹیننٹ جنرل SM قمر الحسن نے جنوری میں پاکستان کا دورہ کیا۔ اپنے وفد کے ساتھ انہوں نے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، پاکستان آرمی، پاکستان ایئر فورس کے سربراہوں سے ملاقاتیں کیں۔ ان ملاقاتوں میں دونوں برادر ملکوں نے قریبی عسکری تعلقات قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان بنگلہ دیشی فوج کو تربیت دے سکتا ہے۔ پاکستان کی بحری مشقوں امن 2025 میں بنگلہ دیشی نیوی کی شرکت سے دونوں ملکوں میں بڑھتے ہوئے فوجی تعاون کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ پاکستانی فوج بنگلہ دیشی فوج کو تربیت بھی فراہم کر سکتی ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کا تعاون ملکی معاملات تک ہی محدود نہیں۔ گزشتہ مہینے ہی پاکستان کے بڑے تجارتی وفد نے بنگلہ دیش کا دورہ کیا۔ 13 جنوری کو ڈھاکہ میں پاکستان بنگلہ دیش جوائنٹ بزنس کونسل کی مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کر دیے گئے۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کے سرمایہ کاروں کو 2 روز کے اندر مفت کاروباری اور وزٹ ویزوں کے اجراء آن ارائیول ویزا دینے کا اعلان کیا ہے۔ بنگلہ دیش نے بھی پاکستانی شہریوں کو آن لائن ویزا اپلائی کرنے کی سہولت دے دی ہے۔ اس کے علاوہ بنگلہ دیش نے پاکستانی وفود کے سربراہوں کے لیے سیکیورٹی کلیئرنس کی شرط بھی ختم کر دی ہے۔ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان براہ راست پروازیں شروع کرنے پر بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ کانسیٹس اور یونیورسٹی آف لاہور نے بنگلہ دیشی اسکالرز اور اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپس کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ ڈھاکہ یونیورسٹی نے بھی پاکستانی طلبہ پر عائد پابندی اٹھا لی ہے۔ یہ پابندی حسینہ واجد کی حکومت میں 2015 میں عائد کی گئی تھی۔ یونیورسٹی آف کراچی میں سوشل سائنسز کے سابق ڈین پروفیسر ڈاکٹر مونس احمد نے پاکستان بنگلہ دیش تعلقات پر ایکسپریس ٹریبیون میں ایک مضمون لکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان بنگلہ دیش سے اقتصادی کامیابی، آبادی پر کنٹرول، خواتین کی خود مختاری اور مذہبی شدت پسندی پر قابو پا لینے والے جیسے شعبوں میں سیکھ سکتا ہے۔ صرف گارمنٹ سیکٹر کو ہی دیکھ لیں، دونوں ملک ایک دوسرے سے بے پناہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بنگلہ دیش کے ریڈی میڈ گارمنٹس کی ایکسپورٹس اربوں ڈالر میں ہے۔ پاکستانی ٹیکسٹائل ملز کو یہاں کاٹن اور دھاگا میسر ہے، جبکہ بنگلہ دیش کو یہ دھاگا دوسرے ملکوں سے خریدنا پڑتا ہے۔ بنگلہ دیش کی افرادی قوت کی تربیت کے لیے کئی انسٹیٹیوٹ کام کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیشی افرادی قوت پاکستان ہی نہیں، بھارت سے بھی زیادہ ہنرمند ہے۔ پاکستان اپنی ٹیکسٹائل ورک فورس کی ٹریننگ کے لیے بنگلہ دیش سے مدد لے سکتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق پاکستان اور بنگلہ دیش کے تجارتی حجم 4 ارب ڈالر تک پہنچ سکتا ہے۔ ڈھاکہ یونیورسٹی کے سابق ڈین پروفیسر ڈاکٹر شاہد زمان نے بھی ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ بھارتی پالیسیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان اور بنگلہ دیش کا اتحاد ضروری ہے۔ خیر سگالی کے ایسے جذبات کا اظہار صرف پاکستانی میڈیا میں ہی دیکھنے میں نہیں آ رہا۔ بنگلہ دیشی میڈیا بھی اپنی ریاست کو پاکستان کے ساتھ مل کر چلنے کا مشورہ دے رہا ہے۔ بنگلہ دیشی اخبار ڈیلی اسٹار نے لکھا ہے کہ اگر جاپان اور امریکہ ماضی بلا کر شراکت داری کر سکتے ہیں تو بنگلہ دیش اور پاکستان ایسا کیوں نہیں کر سکتے۔ اخبار نے مزید لکھا کہ بنگلہ دیش ماضی کے تنازعات سے آگے نکل کر تجارت،
सिक्योरिटी और एनर्जी के लिए नए इलाकाई इत्तेहाद बनाए। इससे न सिर्फ रीजनल सिक्योरिटी मजबूत होगी बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर बांग्लादेश की अहमियत में भी इजाफा होगा। बांग्लादेश पाकिस्तान की न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर सलाहियतों से भी फ़ायदा उठा सकता है। दोस्तों, बात हो मुल्कों के करीब आने की तो इसमें फ़नकार भी बहुत अहम किरदार अदा किया करते हैं। माजी की सुपर हिट अदाकारा शबनम, गुलकारा रोना लैला, मुन्नी बेगम का ताल्लुक बांग्लादेश से था। चंद साल पहले तुर्की के ड्रामे उर्दू डबिंग के साथ पाकिस्तानी चैनल्स पर चलाए गए। इन ड्रामों ने पाकिस्तानी अवाम को तुर्की का कल्चर समझने में बहुत मदद की और साथ ही पाकिस्तानियों का तुर्कियों के साथ जज्बाती रिश्ता मज़ीद गहरा हो गया। इर्तुगरुल गाजी और पुरलोस उस्मान का नाम पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। इन ड्रामों में काम करने वालों ने जब पाकिस्तान का दौरा किया, पाकिस्तानी अवाम ने इन्हें हाथों हाथ लिया। तुर्क ड्रामों की तरह पाकिस्तानी ड्रामे बांग्लादेश पर डब करा के बांग्लादेशी चैनल पर ट्राई जा सकते हैं। पाकिस्तान में बांग्लादेशी कमिश्नर ने चंद माह कबल बताया था कि बांग्लादेश में पाकिस्तानी ड्रामे बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। बांग्लादेशी ड्रामे भी उर्दू डबिंग के साथ पाकिस्तान में दिखाए जा सकते हैं। यहाँ आपको एक दिलचस्प बात बताऊँ कि गुज़िश्ता साल 20 जुलाई को राहत फ़तेह अली खान ने ढाका के आर्मी स्टेडियम में परफॉर्म किया। राहत फ़तेह अली खान के हज़ारों बांग्लादेशी फ़ैन रात गए तक इनके नगमों और कवालियों पर झूमते रहे। इसी तर्ज पर दोनों मुल्कों के फ़नकारों के कंसर्ट मुनक्कद कराए जा सकते हैं। गुज़िश्ता साल बांग्लादेश की 2 फिल्में इंग्लिश सबटाइटल के साथ पाकिस्तान में नुमाइश के लिए पेश की गई थी। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, फूड और टूर व्लॉगर एक दूसरे के मुल्क में भेजे जा सकते हैं। बांग्लादेश और पाकिस्तान के ख़राब ताल्लुकात का सबसे बड़ा बेनिफिशरी इंडिया रहा है, इसलिए ताल्लुकात के बेहतरी को बड़ा ख़तरा भारत से हो सकता है। इसका एक सबूत इंडियन मीडिया की बांग्लादेश और पाकिस्तान बारे मुसलसल मनफी रिपोर्टिंग है। इंडियन मीडिया के कई बड़े इदारों ने 30 दिसंबर को एक बेबुनियाद स्टोरी पब्लिश की। इसमें दावा किया गया कि पाकिस्तानी फ़ौज का वफ़द बांग्लादेश के दौरे पर गया है। इस खबर की बांग्लादेश ने सख्ती से तरदीद की। बांग्लादेश की ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी ने इस कहानी को फेक करार दिया। इंडियन एक्सप्रेस ने बांग्लादेशी अवाम के नेशनलिज्म से मुताल्लिक जज्बात बढ़ाने की कोशिश की। राइट विंग मैगजीन स्वराजिया ने पाकिस्तान और बांग्लादेश की दोस्ती को नेक्सिस करार देकर चीन को इसकी वजह करार दिया और साथ ही खबरदार भी कर दिया कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बेहतर ताल्लुकात से इंडिया के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। अब देखना ये है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश नक्शे में अपने दरमियान हाइल इंडिया को किस तरह अपने ताल्लुकात के दरमियान हाइल होने से बचाते हैं। उम्मीद है आपको मेरा आज का वीलॉग पसंद आया होगा। ऐसे मज़ीद वीलॉग्स देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।